फ्यूज थे वो भी जग रहे हैं, जो अपने थे वो ही ठग रहे हैं। अवाम महंगाई से बिलक रही है उमर भाई, आप फिर भी इतने मुतमिन क्यों लग रहे हैं? जी तो उमर साहब पहले तो आप इसका जवाब देना चाहेंगे। महंगाई तो वैसे इतनी ज़्यादा नहीं है। नहीं महंगाई ज़्यादा नहीं है। गड्डी च पेट्रोल नहीं पवाया। मैंने तो इनको पहले कहा था कि अगर ये मेहनत करें ना तो ज़ाहिरी बात है, अगर पैसे ज़्यादा अर्न करेंगे तो इनको महंगाई नहीं लगेगी। तो अगर काम ही नहीं करना तो पैसे कहाँ से आने, फिर हर चीज़ महंगी लगनी है। ये जो आपने बात की, ये परवेज खटक साहब ने भी कुछ अर्सा पहले असेंबली के अंदर यही बात की थी। हमारी कौम में मेरे ख्याल में कोई हज़ारों बच्चे ऐसे ही बेरोज़गार हैं। कोई छोटी नौकरी नहीं करना चाहता, कोई इंटरप्रेन्योरशिप की हर बंदा चाहता है मुझे गवर्नमेंट जॉब मिल जाए। जब काम नहीं होगा, आप पूरी दुनिया में जाएं अगर देखें तो हर घर में हर बंदा ही काम कर रहा है, क्योंकि दुनिया में जो इंसान है ना उनकी मकदार तकरीबन बढ़ गई है। पूरी दुनिया में कम नहीं हुई, बहुत ज़्यादा दुनिया हो गई है। तो ज़ाहिर बात है चीज़ों की शॉर्टेज तो होगी और चीज़ें महंगी भी होंगी। तो यही मसला है कि अगर हर बंदे को ही काम करना पड़ेगा। अब अगर हमारी नेशन में हर नौजवान काम करे तो मैं नहीं समझता कि किसी को इतनी महंगाई लगेगी। सर जिस नौजवान भी कहता कि 50 लाख नौकरी मिलेगी तो फिर ही करांगे ऐसे काम। यही तो मसला है कि लोग सिर्फ यही चाहते हैं कि हुकूमत हमें जॉब दे। हुकूमत ने तो एक एनवायरनमेंट देना होता है और उसी के ऊपर हमारी हुकूमत काम भी कर रही है कि लोगों को फैसिलिटेट किया जाए। और देखें अब यूथ लोन का कितना बड़ा एक पैकेज जो पीएम ने अनाउंस किया हुआ है कि लोग अपना लोन लें, 20 लाख से 1 करोड़ तक भी लोन मिल रहा है। अभी तकरीबन 10,000 अरब का लोन भी मिलने जा रहा है कि कोई भी बंदा लोन ले और इंटरप्रेन्योरशिप की तरफ जाए। महंगा लोन ने तो 600 रुपए दे एक जोड़ा लोन दा आ जांदा जी। लोन नहीं, लोन कर्जा। अच्छा पैसा कर्जा। बिल्कुल। डॉक्टर साहब आप इनकी बातों से एग्री करती हैं? हाँ जी मैं एग्री करती हूँ, क्योंकि एक टाइम होता था कि एक बंदा कमाता था, 6 खाने वाले होते थे। और अगर 6 कमाने वाले हो 1 खाने वाला हो तो मैनेज हो रहा था, लेकिन 1 कमाने वाला आजकल के दौर में 6 खाने वाले को मैनेज नहीं कर सकता। मगर ये तो अभी भी देखने को मिलता है कि ऐसे बहुत से हाउस होल्ड्स हैं हमारे। जनरली पाकिस्तान के अंदर ये रहा है कि कमाने वाला 1 या 2 होते हैं और खाने वाले बहुत ज़्यादा होते हैं। स्पेशली जो रूरल सेटअप्स हैं, इवन अर्बन सेंटर्स के अंदर भी आपको बहुत ज़्यादा ये मिलता है एक आंसर देखने को। तो ये प्रॉब्लम तो प्रिवेल करती रहेगी। बिल्कुल ठीक बात। लेकिन ये अवेयरनेस जब तक यूथ में नहीं आएगी तो फिर ही तो वो आगे पोर्ट्रे करिए। हमारे जो बड़े करते आ रहे हैं, नहीं भाई ऐसी कमाना है तुसी खाना है, तो यूथ थोड़ा इस चीज़ को अगर सोचेगी तो कल को अपने बच्चों का उसी तरह ब्रॉटअप करेगी कि सबने कमाना है और सबने मिलके खाना है। हमारे नौजवान जब वेस्ट में जाते हैं, बाहर के मुल्कों में जाते हैं, वहाँ कोई पढ़ा लिखा भी है तो मजदूरी से स्टार्ट करता है, कोई भी काम उसको मिलता है तो वो करता है। और आज भी देखें पूरी दुनिया में जो पाकिस्तानी ओवरसीज़ हमारे सेटल्ड हैं, अगर आप उनसे पूछेंगे तो आपको ज़रूर बताएंगे कि मैं वेटर था या किसी ग्रोसरी शॉप में काम करता था और आज वो ग्रोसरीज के मालिक बन चुके हैं। तो ये एक स्टार्ट लेने की बात होती है। बहुत से नौजवान आते हैं कि हमें जॉब चाहिए, तो मैं अक्सर लोगों को कहता हूँ कि आप अपना काम शुरू क्यों नहीं करते? चाहे छोटे से छोटा काम भी शुरू कर लें, कोई ऐसा काम शुरू करें कि जैसे आजकल देखें ऑनलाइन का ज़माना है, डिजिटलाइज सारी सिस्टम चल रहे हैं, तो उसके ऊपर हम कोई ऐप्स बना सकते हैं, ऑनलाइन ऑर्डर्स ले सकते हैं। आपको देखें लाहौर में ऐसी बहुत सी एग्जांपल्स होंगी कि उन्होंने अपने घर से फूड बनाना शुरू किया और छोटे छोटे जो पैकेट्स हैं उन्होंने, आपको ज़रूरत है ऑफिस में वो कॉल करते हैं कि हमें ये फ़लाँ खाना आप ले दो। तो इस तरीके से उनका आहिस्ता आहिस्ता एक ब्रांड बन गया। तो पूरी दुनिया में भी ऐसी एग्जांपल्स हैं। कौम का मसला यही है कि जिसने अगर ग्रेजुएशन कर ली या कोई पढ़ लिया, जिसने कोई एमए कर लिया, उसका मकसद यही है कि मुझे सरकारी नौकरी चाहिए। बस कहते स्टार लेना चाहिए। मैं तो शुएब अख्तर जितना स्टार ले लिया, मेरा फिर भी कुछ नहीं बने। ना अब आप ये बातें करें मेरा कुछ नहीं बना, अच्छा खासा आपका बन चुका हुआ है, ये बात और प्रमोट करनी चाहिए कि आप, मैं अवाम का नुमाइंदा है, मैं इस तो अवाम के नुमाइंदे आपको ये बताना चाहिए कि आपका स्टार्ट कहाँ से किया और आज माशाल्लाह आप कहाँ पे हैं। आपको तो ये वाली कहानी बेचनी चाहिए अल्हम्दुलिल्लाह जी, जो कि सच कहानी हो। सब मैं हूँ भी तो पीटीआई का ना, नहीं पीटीआई के हो या ना हो, ये बात पीटीआई पीएमएलएन और पीपल पार्टी से कतई नजर है। आप एक इंडिविजुअल हैं जो कि माशाल्लाह बहुत सक्सेसफुल रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और बड़ी एक हम्बल बिगिनिंग से आपने स्टार्ट किया हुआ है, तो आपको वो कहानी बतानी चाहिए। वाह नया वाले मेरे पीछे क्यों आप अपनी गाड़ी छुपाते हैं? नहीं मैं आप बताएं, वो उनके पॉइंट को वैलिडेट करें आपके। नहीं मैं तो बड़ा खुश हूँ कि मैं मेहनत कर रहा हूँ। अगर आप कंपेयर करेंगे पूरी दुनिया से पाकिस्तान को, तो आज भी पाकिस्तान सस्ता तरीन मुल्क है जिसमें आप रह सकते हैं। दुनिया से अगर कंपेयर करें, पेट्रोल का कंपेयर, किसी भी चीज़ का कंपेयर करें, पूरी दुनिया में भी महंगाई हुई है ज़्यादा, क्योंकि अफराते ज़र की इशूज़ बड़ी बात है। अब दुनिया न्यूज़ में बैठ के दुनिया की बात कर रहे हैं, बड़ी बात
بالکل انہوں نے صحیح کہا, یہ ایک بڑا ایلیمنٹ ہے کہ ہمارے یہاں پہ لوگ تھوڑا محنت سے ہم کتراتے ہیں, اور جس قسم کا کام بھی ہو وہ بھی آپ نے بھی جیسا ذکر کیا کہ ابھی ایک ریسنٹلی بھی ہم نے سوشل میڈیا ویڈیو دیکھی ایک صاحب کی جو کہ اسلام آباد کے اندر اپنے گھر سے ہوم کوک بریانی جو ہے وہ مختلف جگہوں پہ سیل کر رہے ہیں, اور ایک بہت ہی پڑھے لکھے صاحب. تو ایک وہ جو ہمارے اندر ایک ہیسیٹیشن ہے نا کام کرنے کی کہ یار یہ کام میرے لائق نہیں ہے یا یہ کام مجھے نہیں کرنا چاہیے ہے, گھر والے کیا تو خیر چھوڑیں کیا کہیں گے, خاندان والے کیا کہیں گے, اور یہ جو آس پاس کے جو ہیں کہ فلاں شادی کے اوپر کسی ایک نے کہہ دیا اے منڈے نو کس کام تے لایا ہوا ہے یا یہ کیا کر رہا ہے. ارے وہ کچھ نہ کرنے سے بہتر ہے, یا فضول میں جو ویڈیوز بنا کے وہ اپنا ٹائم ویسٹ کرے گا یہ موبائلز کے اوپر, اس سے تو بہتر ہے کہ وہ کچھ بھی کر لے جو کہ کام تو ہوگا نا کسی طرح سے. اور اس لیے شاید آپ جو ہے وہ 3 کام کر رہی ہیں, 3 کام 5 6 ایک ساتھ کر رہی. کس کے حصے کے آپ کام کر رہی ہیں اتنے زیادہ؟ میں اپنے ہی حصے کے, مجھے لگتا ہے کہ یہ کرنا چاہیے, آپ کو آل راؤنڈر ہونا چاہیے. جو آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ چیز, بندہ کہتے ہیں نا تسی بھوکے نہیں مار دے, تھوڑی کو سارا کچھ ہونا چاہیے. تو مجھے لگتا ہے کہ آپ کے پاس جو اسکل ہے آپ اس کو یوٹیلائز کرو. مگر یہ ماڈلنگ کا خیال آپ کو پہلے آیا تھا سنگنگ کا یا ڈاکٹر بننے کا؟ بچپن سے ابا نے دماغ میں ڈالا تھا بیٹا ڈاکٹر بننا, تو کوئی بھی پوچھتا تھا ڈاکٹر بننا ہے اور ساتھ سنگر بھی بننا ہے. پہلے ڈاکٹر بنے پھر مریض نے آ کے کیا تسی ماڈلنگ بھی کرو جی. نہیں وہ آپ کے جیسے مریض نہیں دیکھتی. اچھا تو آپ کو ابا نے کہا کہ ڈاکٹر بننا ہے, اور سنگنگ کا کس نے کہا تھا؟ سنگنگ کا میں خود کہتی تھی اپنے آپ کو کہ تم نے سنگر بھی بننا ہے. اچھا یہ آپ نے کسی کو سنوائی بھی تھی اپنی آواز یا آپ خود ہی سے؟ میں خود ہی سے گھر میں, جیسے ابا قوالیاں شوالیاں کافی لگاتے تھے, نصرت فتح علی خان بہت سنا جاتا تھا, تو میں پیچھے پیچھے گاتی تھی. مطلب مجھے بالکل آئیڈیا نہیں تھا کہ یہ کیا ہے. تسی نصرت صاحب کے پیچھے گاندے؟ اچھا نہیں وہ والا نہیں, تب میں نہیں ہوتی تھی, میں پیدا بھی نہیں ہوئی تھی. لیکن اس کے بعد میں نے گانا شروع کیا, لیکن میں نے گھر پہ کبھی کسی کو نہیں بتایا تھا. چھپ چھپ کے یونیورسٹی میں ایڈمیشن ہو گیا, چھپ چھپ کے وہ جو جیسے گگز ہو رہے ہوتے تھے, آپ نے پرفارم کیا. تو پھر وہاں کے اسٹوڈیو والے نے میرے ڈیڈی کو ایک بار بلایا کہ آپ کی بیٹی کی آواز بہت اچھی ہے, اس کو پروفیشنلی گانا چاہیے. تو مجھے کہتے ہیں تم گاتی ہو؟ میں کہتے ذرا بیٹھ کے گانا سنا. تو بابا میرے دیکھ کے ایک دم شوق ہو گئی کہ یار مطلب صحیح گا لیتی ہو یار. تو اس کے بعد پھر پروفیشنلی میں نے اپنا ایک گانا لانچ کیا. لیکن تسی جدوں سانو سناؤ گے اسی پھر دساں گے نا تہاڈے ابو کنے سچے. سنا دیتی ہوں, مجھے نہیں وہ تو ابھی سنیں گے. اور جو ماڈلنگ ہے یہ آپ کو کس نے کہا تھا؟ یہ جب چینل پہ گئی, اچھا میں بتاتی ہوں, جب میں گئی تو انہوں نے مجھے کہا آپ ریحام خان سے بہت میچ کرتی ہیں, آپ ریحام خان بن جائیں. میں ایک منٹ رک جائیں, یہ آپ نے کہا اور ساتھ ہی ان کی ہنسی نکل گئی ہے. یہ اب آپ بغیر کچھ کہے ان کو چھیڑنے والی باتیں کر رہی ہیں. مجھے یاد ہے جب الیکشن کی ڈاکٹر یونس بٹ کے کچھ پروجیکٹس تھے, تو اس میں انہوں نے کہا کہ آپ ریحام کریں. ریحام پورے لاہور میں کوئی مل نہیں رہی تھی, جیسے ڈپلیکیٹ بناتے. میں کہا میں یہ کیسے, کیونکہ اسٹارٹ تھا بالکل. تو پھر میں نے کہا چلو ایک نیا ایکسپوئر ہے, تو ویسے ہی بال شال بنا کے گیٹ اپ میں وہ کیا. پھر انہوں نے مجھے کہا کہ یار آپ اچھا, آپ مطلب سلم اسمارٹ ہے, تو ماڈل بھی بن رہے ہیں. تو پھر ہلکی پھلکی, مجھے پہلے بالکل کوئی واک شاک نہیں آتی تھی, میں ایسے کر کے چلتی تھی. تو مجھے لگتا تھا کہ پتہ نہیں میں نہیں کر سکتی. لیکن جب میرا اسکرین پہ ایکسپوئر ہوا تو پھر آپ اور ماڈلس کو زوم کر کے دیکھ رہے ہوتے ہیں نا, پھر آپ کو سمجھ آتا ہے اچھا اب یہ کرنا ہے, یہ کرنا ہے. ایک طرف ڈاکٹر بننے کا سہرا جو ہے آپ کے والد صاحب کے سر ہے, آپ کی سنگنگ کا سہرا جو ہے وہ آپ کے ہی شوق کے سر جائے گا, اور ماڈلنگ کا سہرا جو ہے وہ ریحام خان صاحبہ کے سر جائے گا. ریحام خان مطلب اچھا کیریکٹر, مجھے اس وقت پتا نہیں تھا وہ کیسے. نہیں مگر انہوں نے آپ کو یہ احساس دلایا کہ آپ کے اندر یہ بھی ایک ایلیمنٹ ہے, اور پھر آگے آپ کا سفر ماڈلنگ کا شروع ہو گیا. ماڈلنگ کا بالکل. سب سے زیادہ انجوائے ان تینوں میں سے کون سا کرتی ہیں آپ؟ سنگنگ کرتی ہیں آف کورس. جب بھی کہیں پہ بھی کانسرٹ ہوتا ہے, میرا سب سے اچھا یو اے ای میں رہا بسنت ہوئی تھی, تو وہاں سے پاکستان سے صرف میں ہی تھی, اور مجھے بہت مزہ آیا. 15,000 کا کراؤڈ تھا, اور میں نچ پجابن گا رہی تھی, اور مجھے نہیں پتا تھا کہ میں کیا گا رہی ہوں کیا نہیں, بٹ آڈینس نے بہت. وہاں پہ سارے عربی ہوں گے, ان کو کیا پتا کیا پاکستانیوں کو سنا رہی تھی. میں کہ شاید وہاں پہ وہ یلا حبیبی بسنت چل رہی ہو, آپ بھی گائی جائیں, وہ بھی سنی جا رہے ہیں, کیا پتا کس کو کیا چل رہا ہے اس وقت وہاں پہ. نہیں وہ میں نے اپنے ہمارے جو لیجنڈری سنگرز تھے, جیسے کہ عارف لوہار صاحب, کیونکہ میری آواز کا ٹون تھوڑا سا بھاری ہے, تو میں پھر لتا شتا تو نہیں پکڑتی تھی, میں بھی موٹے موٹے سنگرز پکڑتی تھی, مطلب بھاری آواز والے, تو وہ گاتی تھی, تو ان کو شاید اپنا ملک یاد آ جاتا تھا, تو وہ پھر اس طرح سے انہوں نے کافی انجوائے کیا. اچھا یہ بھی ایک کوئی ایلیمنٹ ہوتا ہے کہ آپ آواز کے حساب سے سنگر کو چوز کرتے ہیں؟ ہاں مجھے لگتا ہے, مجھے ایسا لگتا ہے. لیکن اسی اون دی آواز بھی نہیں سی سنی, سانو لوڑ سی اسی چوز کر لیا.